औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वीडियो में हम जिक्र कर रहे हैं एक बहन की कहानी का कि किस तरह वो एक इंसान के इश्क में मुब्तला हुई, वहाँ से धोखा खाया और फिर अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते की तरफ चली। तो ये बहन पिछली वीडियो में बता रही थी कि किस तरह उन्होंने वजीफ़े पढ़ना शुरू कर दिए, ये सोच कर के लड़के की माँ ने यकीनन कोई जादू कराया होगा लड़के को शादी से इनकार करवाने के लिए। ये कहती हैं कि अब फिर ये वज़ाइफ़ पे वज़ाइफ़ पढ़ती चली जा रही थी और हर वजीफ़ा ख़त्म होने के बाद ये इनका यही ख्याल होता था कि लड़का अभी भागा भागा आ जाएगा या लड़के के माँ बाप आएंगे और शादी की दोबारा बात होगी। ये कहती है कि हर वजीफ़ा ख़त्म करने के बाद मेरी उम्मीद टूटती थी, लड़के वालों की तरफ से कोई कांटेक्ट नहीं होता था, लेकिन फिर भी मैं वजीफ़ा पढ़ने से दिल बर्दाश्त नहीं होती थी। मैं पहले भी ज़्यादा शिद्दत से नया वजीफ़ा तलाश करके उसको पढ़ना शुरू कर देती थी। मुझे हर बार लगता कि अब जो वजीफ़ा मैंने ढूंढा है और जो मुझे मिला है वो बहुत ज़्यादा पावरफुल है, अब पढ़ूंगी तो सब चीज़ें मेरे हक़ में हो जाएंगी और मेरी शादी आनन फानन इस लड़के से हो जाएगी। ये कहती हैं कि वजीफ़े तो मैं पढ़ ही रही थी, लेकिन उसके साथ मैंने ये किया कि वो पेजेस जहाँ से मैं वज़ाइफ़ ढूंढती थी और पढ़ती थी, उन पेजेस के एडमिन से मैंने कांटेक्ट शुरू कर दिया। मुझे पूरी उम्मीद थी कि किसी ना किसी शख्स के पास मेरे इस मसले का हल ज़रूर होगा। इसी दौरान सादे बजे मैंने आपसे भी कांटेक्ट किया। आपने तो मुझे पहली फुर्सत में ही साफ कह दिया कि सब वज़ाइफ़ छोड़ो और दुरूद इब्राहीम और इस्तिग़फ़ार की कसरत करो। सच बोलूँ तो मुझे उस वक्त आपकी बात बिल्कुल भी पसंद नहीं आई थी। दुरूद शरीफ और इस्तिग़फ़ार तो मैं पहले भी पढ़ती थी और आप मुझे कह रही थी कि मैं दुरूद शरीफ और इस्तिग़फ़ार ही सिर्फ पढ़ती रहूँ, उसकी तादाद को ज़्यादा बढ़ा दूँ, चलते फिरते पढ़ना शुरू कर दूँ, सारे दिन में कोई वजीफ़ा ना पढ़ूँ बल्कि यही दो चीज़ें पढ़ूँ। तो ये तो कोई नई बात नहीं थी मेरे लिए। मैंने आपको ये भी कहा कि आप किसी और से मेरे लिए पूछें, अपने किसी बुज़ुर्ग से पूछें, अपने वालिद से पूछें कि मेरा मसला कैसे हल होगा। आपका फिर वही जवाब था कि दुरूद शरीफ पढ़ो, इस्तिग़फ़ार पढ़ो और हर वक्त पढ़ो। ये अल्लाह ताला की तरफ से था कि बाकी जिन लोगों को मैंने कांटेक्ट किया था और जो उन्होंने वज़ाइफ़ बताए थे वो सब के सब तो मैं पढ़ चुकी थी, किसी ने मुझे कोई नया वजीफ़ा ना बताया। अब मेरा दिल उनसे उठ चुका था क्योंकि मैं सारे वज़ाइफ़ आजमा चुकी थी। एक दिन थक हार कर मैंने फ़ैसला किया कि अब मैं कोई वजीफ़ा नहीं पढ़ूंगी और अब मैं सिर्फ़ और सिर्फ दुरूद शरीफ और इस्तिग़फ़ार पढ़ूंगी। पहले मैं सिर्फ तहज्जुद के वक्त दुरूद शरीफ और इस्तिग़फ़ार पढ़ती थी, फिर मैंने बाकी दिन में भी दुरूद शरीफ और इस्तिग़फ़ार पढ़ना शुरू कर दिया। इस दौरान बड़े अजीब से ख्याल मेरे दिल में आने लगे। कभी मैं खुद से कहती कि अच्छा मैंने हार मान ली है, कभी कहती कि फ़ाइनली जादू जीत ही गया और मैं हार गई। उस वक्त मेरी हालत ये भी थी कि जब मैं घर से बाहर निकलती और सड़कों पर इश्तिहार लगे देखती कि सिर्फ एक बार कॉल करें आपका हर काम हो जाएगा, महबूब आपके कदमों में होगा, तो दिल चाहता था कि भाग कर ऐसे दावा करने वाले लोगों के कदमों में बैठ जाऊं और अपना काम पूरा करवा कर ही उठूं। आज आपको कह रही हूँ कि अगर माँ बाप का उस वक्त मुझे खौफ ना होता तो पता नहीं मैं क्या करती और मेरे साथ क्या होता। अब सोचती हूँ तो शुक्र अदा करती हूँ कि मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। जिन चंद लोगों को मैंने इंटरनेट पे कांटेक्ट किया था वज़ाइफ़ पूछने के लिए, वो कभी मेरे माँ बाप का नाम पूछते थे, कभी मेरी तारीख़ पैदाइश पूछते थे, कुछ कहते थे कि किस वक्त पैदा हुई वो बता दो, कहाँ पैदा हुई, कुछ तस्वीर मांगते थे और कुछ तो सीधा सीधा ही बहुत लंबी चौड़ी रकम का मुतालबा कर लेते थे कि आप ये रकम दे देंगी तो आपका काम हो जाएगा। एक साहब ने तो यहाँ तक कहा कि आप पे बहुत ज़बरदस्त जादू किया गया है, आपकी पसंद का काम होगा लेकिन आपको उसके लिए हमसे ताउन करना होगा और हमारी हर बात माननी होगी। ये भी अल्लाह का करम था कि जब वो ये इन्फॉर्मेशन मांगते थे या ताउन करने की बात करते थे तो मैं डर जाती थी और उन लोगों को ब्लॉक कर देती थी। वो मुहावरा है ना कि मरती क्या ना करती, मुझे सबसे महफूज तरीका आखिर में यही लगने लगा कि जो आपने मुझे कहा कि दुरूद शरीफ और इस्तिग़फ़ार की तादाद बढ़ा दो, चलते फिरते पढ़ो। बस मैंने फिर यही पकड़ लिया। मैं चलते फिरते उठते बैठते हर वक्त दुरूद शरीफ पढ़ती, जिस वक्त दुरूद शरीफ ना पढ़ती तो इस्तिग़फ़ार पढ़ती, इस्तिग़फ़ार ना पढ़ती तो दुरूद शरीफ पढ़ती। ये अल्लाह का करम ही तो था कि सारे रास्ते अल्लाह ने बंद कर दिए और मेरे लिए सिर्फ और सिर्फ दुरूद शरीफ और इस्तिग़फ़ार का रास्ता खोला। अभी मुझे चंद महीने ही हुए थे कि एक दिन मेरी दुबई वाली बहन की कॉल आई। उसने कहा कि उस लड़के ने मेरी बहन को कॉल किया था और मेरी बहन की मिन्नतें कर रहा था कि वो एक बार मुझसे बात करा दे। मेरी बहन ने सख्ती से उसको मना कर दिया कि हम तुमसे कोई राब्ता नहीं रखना चाहते। मैंने जब ये बात सुनी तो मैंने कहा बहुत अच्छा किया कि उसको भगा दिया, मुझे उससे बिल्कुल भी कोई बात नहीं करनी, मुझे उसकी कोई ज़रूरत नहीं। फिर कुछ दिन बाद मेरी बहन ने कहा कि वो बार बार कॉल करता है और मिन्नतें करता है कि एक बार सिर्फ बात कर लो। मेरी बहन शादीशुदा है,
یہ بات اس کے گھر کو خراب بھی کر سکتی تھی، تو میری بہن نے مجھے مشورہ دیا کہ تم بس ایک بار اس سے بات کر کے دیکھ لو کہ وہ کیا کہنا چاہتا ہے جو اتنی منتیں کر رہا ہے۔ میں اپنی بہن کو کہا کہ ٹھیک ہے، اس کو میرا نیا نمبر دے دینا۔ اس لڑکے نے مجھے کانٹیکٹ کیا اور شدت سے معافیاں مانگنے لگا کہ مجھے معاف کر دو، میں نے تمہارے ساتھ اچھا نہیں کیا، اور اس بات کی سزا صرف میں نہیں بلکہ میرے گھر والے بھی بھگت رہے ہیں۔ اس نے بتایا کہ مجھ سے ملنے سے پہلے اس کی بہت ساری لڑکیوں سے دوستی رہی تھی، اس کا وقت اچھا گزرتا تھا، اس کے ماں باپ کو اس کی ان حرکتوں کا بھی علم تھا، لیکن ان باتوں کو نہ تو اس کے والدین سیریس لیتے تھے نہ وہ سیریس لیتا تھا۔ لڑکیوں کے ساتھ باتیں کرنا، وقت گزاری کرنا اور نہ جانے کیا کرنا، یہ سب اس کا صرف ایک مشغلہ تھا۔ کالج میں اس نے اپنی بہن کے ذریعے مجھ سے دوستی کرنے کی کوشش بھی کی تھی، لیکن میری ریزرو نیچر کو دیکھ کر اس کی ہمت نہیں پڑی۔ اس نے اس بات کا اقرار بھی کیا کہ میری شخصیت اس کے لیے ایک چیلنج بن چکی تھی۔ اس کو یہ گوارا ہی نہیں تھا کہ وہ کسی لڑکی پر نظر ڈالے اور وہ لڑکی اس کو لفٹ نہ کرائے۔ اپنی عزت کو پوری کرنے کے لیے اس نے اپنے ماں باپ کو میرے گھر رشتہ لینے کے لیے کہنا شروع کر دیا۔ ماں باپ نے پہلے تو سیریس نہیں لیا، لیکن جب اس کا اصرار بڑھتا چلا گیا تو اس کے ماں باپ نے صاف منع کر دیا کہ ہمارے اسٹیٹس میں زمین آسمان کا فرق تھا، اور وہ اپنے اکلوتے بیٹے کے لیے نہ صرف خوبصورت بلکہ اپنے سے بھی زیادہ امیر بہو لانا چاہتے تھے۔ یہ بھی ضد پر آ گیا، ماں باپ کو ایموشنل بلیک میل کرنے لگا، تو تب اس کے ماں باپ بھاگے بھاگے میرے گھر آئے اور رشتہ ڈال دیا کہ کہیں اکلوتا بیٹا ضد میں آ کر اپنے آپ کو نقصان نہ پہنچا لے۔ اور جب ہماری منگنی ہو گئی، آہستہ آہستہ میری اس سے فون پہ بات شروع ہو گئی، اور جس دن میں نے اس کی محبت کا جواب محبت سے دیا اور اس کو احساس ہو گیا کہ اب میں اس کی محبت میں گرفتار ہو چکی ہوں، اسے اظہار بھی کر بیٹھی ہوں، تو اس کا دل میرے سے اچاٹ ہو گیا۔ ہر گزرتے وقت کے ساتھ جب وہ میرے سے بات کرتا تھا تو اس کو عجیب سی مجھ سے چڑ ہونے لگی۔ اسی دوران جب بزنس کے سلسلے میں یہ اپنے والد کے ساتھ باہر گیا تو جن لوگوں کے ساتھ یہ بزنس کر رہے تھے ان کی بیٹی اس کو پسند آ گئی۔ وہ ماڈرن بھی تھی اور اپنے ماں باپ کی اکلوتی بیٹی بھی تھی۔ ماں باپ کا سب کچھ اسی کا تھا۔ اس سے پہلے کہ یہ اپنے ماں باپ سے اس لڑکی کا ذکر کرتا، اس کے ماں باپ نے خود ہی اس لڑکے سے اس لڑکی کے رشتے کی بات کی۔ اندھا کیا چاہے دو آنکھیں۔ اور پھر اس کے بعد اس نے جو میرے سے سلوک کیا یا اس کے ماں باپ نے جو میرے گھر والوں سے سلوک کیا، کہ جیسے اس نے ایک میسج پہ مجھ سے رشتہ توڑ دیا تھا، اس کے ماں باپ نے بھی کال پر میرے ماں باپ کو یہ کہہ دیا کہ ہمارے بیٹے نے انکار کر دیا ہے، ہم مجبور ہیں، ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ نہ ہی کوئی ہمدردی تھی، نہ ہی کوئی کرٹسی تھی۔ ایک میسج پہ اس لڑکے نے رشتہ ختم کیا، اور ایک کال پر، وہ بھی جو میرے ابو نے اس کے والدین کو کی تھی، اس کے ماں باپ رشتے سے پیچھے ہٹ گئے۔ میں حیران ہوتی ہوں کہ اس تک انہوں نے یہ باتیں کیوں نہیں کی کہ ہماری بھی بیٹی ہے، ہم لڑکی والے ہیں، ہم بیٹی والوں کا درد سمجھتے ہیں۔ انشاءاللہ باقی کی سٹوری نیکسٹ ویڈیو میں۔ اگر آپ اس وقت زندگی کے کسی ایسے وقت سے گزر رہے ہیں، کسی ایسے موڑ سے گزر رہے ہیں کہ جہاں آپ کو سمجھ نہیں آ رہا کہ کیا کریں، زندگی جیسے سوچی تھی ویسے نہیں گزر رہی، بہت ان ایکسپیکٹڈ چیزیں ہو رہی ہیں، تو پلیز فوراً سے پہلے درود شریف پڑھنا شروع کر دیں۔ اب یقین کریں، جیسے جیسے آپ درود شریف پڑھتے جائیں گے، آپ کی کنفیوژن دور ہوگی، آپ کی الجھنیں دور ہوں گی، آپ کو راستے ملتے چلے جائیں گے، آپ کی سوچوں میں امپروومنٹ آئے گی، اور وہ امپروومنٹ آئے گی جو آپ کے ساتھ رہے گی۔ درود شریف جو پڑھنے والے لوگ ہوتے ہیں نا، ان کو درود شریف کی رحمتیں اور برکتیں کبھی بھی نہیں چھوڑتی۔ آپ درود شریف چاہے کم کر دیں، کچھ عرصے کے لیے بند بھی کر دیں پڑھنا، وہ جو نظر کرم آپ پر ہوئی ہوتی ہے نا درود شریف پڑھنے کی وجہ سے، وہ نظر کرم آپ کو واپس درود شریف کی طرف لے کر آتی ہے، اور آپ کی زندگی سنورتی ہی سنورتی ہے، اس طرح کہ جیسے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس رمضان شریف میں ہم سب کو حضور پاسم کی بہت بابرکت زیارت نصیب کریں، آمین ثم آمین، اور دنیا اور آخرت دونوں جہاں میں ہمیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، قرب اور دیدار ہر لمحے اور ہر پل میں عطا کریں، آمین ثم آمین۔ الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔